अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मज़ीद सामीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सबकी मुश्किलों को आसान फरमाए, आमीन। इसी दुआ के साथ हम सबक शुरू करेंगे। सूरतुल बकरा आयत नंबर है 89। तो सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बि'स मश्तरौ बिही अन्फुसहुम अन यकफुरू। बा ज़ेर हमज़ा बी, सीन ज़बर सा, बी सा, मीम ज़बर शिन मश, बी समश। बा ज़ेर हमज़ा बी, सीन ज़बर सा, बी सा, हमज़ा साकिन है, झटके के साथ पढ़ेंगे, सीन में सीटी वाली आवाज़ होगी। मीम ज़बर शिन मश, बी समश, ता ज़बर ता, रा ज़बर वाव रौ, रा को मोटा पढ़ेंगे, वाव साकिन है, मा कबल ज़बर है, वाव मद है, यहाँ 2 सेकंड हम वाव को खींच के पढ़ेंगे। बि'समश्तरौ, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर मद ही, तो हा के नीचे खड़ी ज़ेर है, ऊपर मद है, हम तकरीबन 4 अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर नून अन, हमज़ा को नून के साथ ज्वाइंट करेंगे। जब नून साकिन हो, अगला लफ्ज़ हरूफ इख्फ़ा में से हो, तो फिर नून की आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ेंगे। तो फ़ा हरूफ इख्फ़ा में से है, इसलिए हम यहाँ नून की आवाज़ को नाक में छुपा के पढ़ेंगे। किस तरह पढ़ेंगे? अन, फ़ा पेशफू, सीन ज़बर सा, अनफुसा, हा पेश मीम हुम, अनफुसाहुम। हमज़ा ज़बरिया आई, नून को नहीं पढ़ा जाएगा। जब तशदीद और साकिन दो एक साथ आ जाएं तो साकिन को नहीं पढ़ा जाता, तशदीद को पढ़ा जाएगा। तो हमने अन यकफुरू नहीं पढ़ना, आई यकफुरू पढ़ना है, ठीक है। हमज़ा ज़बरिया आई, या ज़बर काफ यक, फ़ा पेशफू, रा पेशवा रू, आई यकफुरू। तो रा को मोटा पढ़ेंगे क्योंकि रा के ऊपर पेश है। तो यहाँ रा के ऊपर पेश है और यहाँ जो है रा के ऊपर ज़बर है, ठीक है। ये दोनों मोटे पढ़े जाएंगे। जब रा के ऊपर ज़बर या पेश हो तो रा को पुर पढ़ा जाता है या मोटा पढ़ा जाता है। यहाँ वाव साकिन है, मा कबल पेश है, वाव मद है, 2 सेकंड वाव को खींच के पढ़ेंगे। आई यकफुरू, बा ज़ेर बी, मीम अलिफ मद ज़बर मा, बड़ी मद है, 5 सेकंड खींच के पढ़ेंगे। और जब बड़ी मद के बाद हमज़ा उसी कलमे में आ जाए तो वो मद्दे मुत्तसिल होता है, और अगर दूसरे कलमे में आए तो वो मद्दे मुनफसिल होता है। तो यहाँ जो है बीमा एक अलहदा था लेटर और अनज़ला अलहदा है, तो ये बीमा के बाद दूसरे लेटर में हमज़ा आ रहा है। तो यहाँ तो ये मद्दे मुनफसिल है। बीमा, हमज़ा ज़बर नून अन, जा ज़बर जा सख्त लेटर है, सख्ती से पढ़ा जाएगा। अनज़ा, अनज़ा, लाम ज़बर लाम लल, लाम को लाम तशदीद के साथ मिलाएंगे, दरमियान में अलिफ लाम नहीं पढ़ा जाएगा। अनज़लल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा पेश हू, बिमा अंज़लल्लाहु बग़यन, बा ज़बर ग़ैन बग़, या अलिफ 2 ज़बर यन, बग़यन। तो यहाँ भी देखें साकिन और तशदीद इकट्ठे हो रहे हैं, तो हमने साकिन को नहीं पढ़ना, तशदीद को पढ़ना है। अन युनज़िला नहीं पढ़ेंगे, ऐन युनज़िला पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बरिया आई, या पेश यू, नून ज़बर ज़ा नज़, नून को ज़ा तशदीद के साथ मिला के पढ़ेंगे। आई युनज़्ज़ा ज़ेर ज़ी, लाम ज़बर लाम, लम खड़ा ज़बर ला, हा पेश हू, आई युनज़्ज़िलल्लाहु, लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर है, अल्लाह को मोटा करके पढ़ा जाएगा। आई युनज़्ज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही, फ़ा ज़बर ज़ोद फ़ज़, ज़ोद को मोटा पढ़ेंगे, लाम ज़ेर ली, हा खड़ी देर ही, मिन फ़ज़लिही। आइन ज़बर आ, लाम खड़ा ज़बर ला, आला, मीम ज़बर या मई, मीम को या तशदीद के साथ मिला के पढ़ेंगे।
میں یا زبر یا، شین الف مد زبر شا، حمزہ پیش او، علی من یشاء، تو یہاں جو ہے مد بڑی مد ہے، 5 سیکنڈ کھینچ کے پڑھیں گے، اور حمزہ اسی کلمے میں ہے تو مد متصل ہے یہ، من یشاء، میم زین نون مین، تو یہاں نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے عین آ گیا ہے، تو اس لیے ہم نون کی آواز کو اظہار کر کے پڑھیں گے، یعنی صرف ہم نے ظاہر کرنا ہے، یہاں پہ من یوں پڑھنا ہے، نون کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، عین زیر عی، با الف زبر با، دال زیر دی، من عبادی، تو یہاں الف خالی ہے، ما قبل زبر ہے، الف مد ہے، 2 سیکنڈ الف کو کھینچ کے پڑھیں گے، من عبادی، ہا کھڑی دیر ہی، من عبادی ہی، فا زبر فا، با الف مد زبر با، یہاں بھی بڑی مد ہے، حمزہ اسی کلمے میں ہے، مد متصل ہے، فا با، حمزہ پیش واو او، فبا او، با زیر بی، غین زبر غا، بی غا، غاد زبر غا، با دو زیر بن، بی غازہ بن، عین زبر ع، لام کھڑا زبر لا، علا، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، غین زبر غا، زواد زبر زغا، با دو زیر بن، غازہ بن، تو وقف کریں گے، یہاں تو علامت وقف کی ہے، تو با کی جو 2 زیر ہیں وہ ڈراپ ہو جائیں گی، با ساکن پڑھا جائے گا، غضب، تو کلکلا کریں گے، جب با ساکن ہو تو کلکلا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، علی غضب، وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُّهِينٌ، واو زبر وا، لام زیر لم لل، وَلِل، کاف باریک ہے، کاف کھڑا زبر کا، فا زیر فی، کاف کے اوپر کھڑا زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے، وَلِلْكَافِ، را زیر یا دی، تو یہاں دیکھیں را کے نیچے زیر ہے، اس را کو ہم نے باریک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، جب را کے اوپر زبر یا پیش ہوگی تو را کو موٹا پڑھیں گے، لیکن جب را کے نیچے زیر ہوگی تو را کو باریک پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے، تو یہاں یا ساکن ہے، یہاں پچھلے الفاظ کے نیچے زیر ہے، تو یہ یا مد ہے، تو یہاں ہم 2 سیکنڈ کھینچ کے پڑھیں گے، وَلِلْكَافِرِينَ، نون زبر نا، وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُّهِينٌ، عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، الف خالی ہوتا ہے، ما قبل زبر ہے، تو جب الف خالی ما قبل جو ہے زبر ہے تو الف مد ہے، 2 سیکنڈ کھینچ کے پڑھیں گے، عذا، با 2 پیش میم، بم، 2 پیش کو میم تشدید کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے، اور غنہ کریں گے، غنہ عذاب، میم پیش مو، ہا زیر یا ہی، تو یہ ہا اور ہا میں فرق کر کے پڑھیں گے، یہاں ہا ہے، ٹھیک ہے، ہا زیر یا ہی، یہاں پہ یا مد ہے، 2 سیکنڈ کھینچ کے پڑھیں گے یا کو، عذاب مہین، نون 2 پیش نون، عذاب مہین، تو وقف کریں گے تو دونوں پیش ڈراپ ہو جائیں گی، یہاں ساکن کر دیں گے، نون کو ساکن کر کے پڑھیں گے، وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُّهِينٌ، تو آیت ہماری ہوگی مکمل، ایک دفعہ تلاوت کرتے ہیں پوری آیت کی، بِئْسَ مَا اشْتَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ أَن يَكْفُرُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ بَغْيًا أَن يُنَزِّلَ اللَّهُ مِن فَضْلِهِ عَلَى مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ فَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَى غَضَبٍ، وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔